रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारे दुआ के लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज जी इंतहाई अहम कार्रवाई थी हाई कोर्ट के अंदर, और जिसके ऊपर जो है वो आज जज साहब जो थे वो छुट्टी के ऊपर थे। आज फिर छुट्टी हो गई और उसके बाद जो है वो एक और उनकी जगह दूसरे जज साहब ने जो है वो ज़ाहिर फिर तारीख़ दे दी है। और उसके बाद उन्होंने जबरान नासिर साहब से कहा आप कोई भी तारीख़ चूज़ कर लें तो उसके ऊपर फ़ैसला हो जाएगा, काम हो जाएगा उसके ऊपर। एक और बहुत अहम चीज़ हुई, आपको पता होगा कि ज़हीर और शब्बीर की तरफ से एक दरख्वास्त दायर की गई थी उनके वकला की जानिब से कि जो IO है उसको चेंज किया जाए, उसके ऊपर एतमाद नहीं, क्योंकि उससे जो चालान दिया था उस चालान से जो है ना वो इनके पेट में बड़े मोशन हो गए थे, इनको बड़े पेटों में मोनोड़ उठे थे, बड़े लूज़ मोशन लग गए थे इनको, और बड़े मज़े की बात है कि चालान एक्सेप्ट भी हो गया। अच्छा जी, ये सारे मामलात हुए। आज ज़हीर और शब्बीर के वकील साहब जो है वो इस्लामाबाद किसी काम से चले गए थे, वो मौजूद नहीं थे, और ये सारी अहम कार्रवाई हुई। दो इनकी अहम चीज़ों में इनको नुकसान उठाना पड़ा। हमारी एक चीज़ कही जाती है जब दो चीज़ें हो जाए ना तो तीसरी लाजमन होती है, तो दो चीज़ें तो हो चुकी हैं ना, तो चालान को भी मुस्तरद कर दिया गया और IO वाली दरख्वास्त भी मुस्तरद हो गई। अब रह गया जी कल्लम कल्ला MLO, तो इंशाअल्लाह MLO भी जो है वो मंजूर हो जाएगा। कब तक रुकेगा आखिर, ठीक है, MLO भी इंशाल्लाह हो जाएगा। एक सवाल मैंने जल्दी जल्दी आपको जो है ना अपडेट दे दी। मैं आपको एक बहुत अहम चीज़ बताने लगी हूँ। एक सवाल बारहा आ रहा है, बहुत ज़्यादा सवाल पूछा जा रहा है कि आखिर दुआ ज़हरा घर कब जाएगी। ये वो सवाल है कि जिसको सुन के हर इंसान की पहली ख्वाहिश होती है कि वो यही जवाब दे के कल जा रही है या आज जा रही है, मगर ये प्रोसेस है और इसको अभी टाइम लगेगा इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में। ये सारा प्रोसेस होगा और उसके बाद इंशाअल्लाह बच्ची चली जाएगी मेहदी साहब के यहाँ। मेरी मेहदी साहब से जब मुलाकात हुई तो मैंने भी ये सवाल पूछा, मैंने कहा मेहदी साहब आखिर कब बच्ची घर आएगी, आखिर आप लोग दरख्वास्त क्यों नहीं देते, क्यों आप लोग अदालतों से नहीं कहते कि बच्ची को हमारे घर में भेज दें, हमारे घर में रहे। तो मेहदी साहब ने कहा देखिए हमने तो कब से, जब बच्ची शेल्टर होम मुंतकिल की गई थी हमने तो उस वक्त दरख्वास्त जमा करा दी थी, मगर अभी तक जो ऊपर दूसरे मामलात हैं वही अभी तक नहीं हुए। MLO वाला मामला नहीं हुआ, ज़हीर शब्बीर वाला मामला है, ये सारे केसेस चल रहे हैं। तो इसकी बारी आएगी तो इसकी समाअत होगी। फिर उन्होंने कहा कि हम एक और दरख्वास्त देंगे जिसके अंदर कम से कम मुलाकात का जो है वो हमें अदालत इजाज़त दे दे कि माँ बाप को वीक में एक दफ़ा मिलने की इजाज़त दे दी जाए, तो ये बड़ा अच्छा हो सकता है कि कम से कम बच्ची से मुलाकात हो जाए। वाकई मुझे बड़ी ये चीज़ अच्छी लगी। अल्लाह करे कि इसके ऊपर अदालत जल्द से जल्द जो है वो इसके ऊपर काम कर दे। अच्छा, एक और चीज़, बहुत सारे लोगों ने भी कहा कि MLO जो है वो अब इतना लेट कर दिया गया है कि अब इस MLO का कोई फ़ायदा नहीं होगा, मगर बहुत से ऐसे डॉक्टर्स जिनसे हमारी बात हुई उन्होंने यही बात की कि MLO बिल्कुल DNA की तरह होता है। जैसे DNA टेस्ट आप जिस भी सदी में करवा लो, जब भी चाहे करवा लो, तो आपको बिल्कुल रिज़ल्ट मिल जाते हैं। उसी तरह उसके वो जो सेल्स होते हैं वो मरते नहीं हैं DNA वाले। उसी तरह MLO के अंदर भी जो चीज़ें पता करनी है वो आपकी बोन्स में से या आपकी हड्डियों में से पता की जाती है। तो इंशाल्लाह वो चीज़ आप इससे बेफ़िक्र रहें कि MLO को अगर लेट भी कर दिया गया तो MLO पर शायद रिज़ल्ट ऐसा नहीं आएगा। रोने का टाइम है ज़हीर और शब्बीर का। जो ड्रामा इन्होंने रचाया था, जो झूठ का पलंदरा इन्होंने बोला था, और जिस खेल को इन्होंने शुरू किया था ये सोच कर के आवाम ने आज तक किसका साथ दिया। यहाँ तो बहुत सारे वाक़यात ऐसे होते हैं, बहुत सारे लोग हैं जिनके साथ दिन दहाड़े बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। लोग 2 दिन बात करते हैं, 3 दिन बात करते हैं, फिर पुरानी ख़बर कह के उसको छोड़ देते हैं। मगर ये वाहिद मेहदी साहब का केस था, उसकी बेटी का केस था, जिसको लोगों ने अभी तक लोग पूछते हैं। आप यकीन करें हम जिस भी जगह जाते हैं, जहाँ पर भी मेरा जाना होता है, पहला सवाल होता है कि दुआ ज़हरा घर आ गई, दुआ ज़हरा आखिर कब घर आएगी। तो ये लोगों की वो मोहब्बत है, वो लोगों की अपनाइयत है जो इस केस को ज़िंदा रखे हुए। अब इन्होंने जो प्रोपागंडा किया, उसके बाद जिस तरह से ये उन यूट्यूबर्स को ब्लैकमेल कर रहे हैं और उन यूट्यूबर्स को मुख्तलिफ सिम्स से फ़ोन करवा रहे हैं, डरा रहे हैं, और उनके पीछे लगें कि वो, क्योंकि ज़ाहिर है हमारा ज़रिया क्या है, मेहदी साहब अपने तो उनका कोई चैनल है नहीं, उनकी अपनी आवाज़ नहीं है, वो किसी न किसी चैनल के थ्रू लोगों से कम्युनिकेट होते हैं। तो इनका एजेंडा है कि वो ख़वातीन जो बापर्दा हैं, जो अच्छी फैमिली से हैं और जो अपनी ख़ानदान की इज़्ज़त के साथ इस केस के ऊपर काम कर रही हैं, और उनके साथ बहुत सारे लोग उनसे अपडेट लेते हैं, जैसे कि बहुत से ऐसे चैनल्स हैं जिनके ऊपर से आप लोग अपडेट लेते हैं दुआ ज़हरा केस की। तो इन लोगों ने क्या एजेंडा शुरू किया, क्योंकि अब लाइव पर तो इनकी पाबंदी लग गई,
اب انہوں نے ایک اور چیز شروع کی ہے، انہوں نے اپنے کچھ ایسے لوگ ان کے اندر انہوں نے ہمارے پرسنل نمبر ڈسٹریبیوٹ کر دیے ہیں، جس کے بعد جو ہے پھر وہ ہمیں رانگ کالز کا سلسلہ لگا ہوا ہے، رانگ کالز ہمیں آتی ہیں، مگر میری تو عادت ہے، میں تو بلاک پر رکھتی ہوں، میں کسی بھی رانگ نمبر کو اٹھاتی ہی نہیں ہوں، یہ میری بہت ہی اچھی عادت ہے، میں خود اپنی اس عادت سے بڑی خوش ہوں کہ میں کسی بھی رانگ نمبر سے بات نہیں کرتی ہوں۔ اور مگر یہاں پہ نجم زہرا ہے، ان سے بات کی گئی، اس طرح کافی سارے ہیں جن کو کیے، مگر مجھے مستقل 2 دن سے ان نون نمبر سے انتہائی زیادہ فون آ رہے ہیں، مگر اللہ کا شکر ہے کہ اللہ کی ذات کے آگے ہم پریشان نہیں، جب اللہ کی ذات ہمارا ہاتھ تھامتا ہے نا، اور ہمیں اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ اگر ہم حق سچ بول رہے ہیں تو یقیناً ہمیں ان سب چیزوں کو فیس کرنا پڑے گا، تو انشاءاللہ اللہ کی طاقت ہمارے ساتھ ہے اور وہ ان آوازوں کو دبا نہیں سکتے۔ کوشش بڑی کی انہوں نے، پہلے تو انہوں نے کوشش کی مہدی صاحب کی آواز کو دبایا جائے، ان کی بیٹی کے تھرو ان کی آواز دبانے کی کوشش کی کہ اگر آپ اس گینگ کے خلاف کھڑے ہوں گے، اگر آپ اس گینگ کے خلاف لوگوں کو کھڑا کریں گے تو ہم آپ کی بیٹی کو آپ کے مقابل لا کھڑا کریں گے، آپ کی بیٹی کے تھرو۔ آپ دیکھیں پورے کیس جب سے یہ چل رہا ہے سب کچھ انہوں نے زہرا کاظمی پہ رکھا، باپ پہ الزام لگائے گا، زہرا کاظمی نے لگایا، یہ کیا گیا، زہرا نے کہا، وہ کیا، زہرا نے کہا، ہر چیز کا الزام بیٹی کے اوپر ڈالا گیا۔ خاص طور پر اس اداکارہ کی بات کری جو اس لائیو سیشن میں انٹرویو میں کہتی تھی کہ میں نے کچھ نہیں کہا، جو کہہ رہی ہے وہ یہ زہرا کاظمی کہہ رہی ہے، یعنی کہ باپ کے کو جتنا تذلیل یا باپ کا جتنا دل دکھا سکتے تو اس بیٹی کے تھرو اس سے جھوٹ بلوا کر کروایا گیا۔ جب وہاں ناکام ہو گئے پھر انہوں نے خود مہرے بنے، خود آئے اور خود اپنے چینلز کے اوپر بیٹھ کے جو ہے وہ گند بکتے رہے، مگر جب اس پہ بھی ناکامی ہو گئی، اس پہ بھی بندش ہوئی، پھر انہوں نے جو ہے وہ ظہیر کی فیملی کا سہارا لیا۔ نور بی بی جو کہ کٹ پتلی کی طرح تھی، جو شبیرے کی بیوی تھی، جس کے اندر ایسا لگتا تھا جان نہیں ہے، لیبارٹری میں پڑا ہوا ڈھانچہ نظر آتی تھی، اچانک یکا یک اس کے منہ میں بھی زبان آ گئی، نور بی بی کے بھی منہ میں زبان آ گئی اور وہ پٹر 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 ہر جگہ انٹرویو دیتے، ہر ایک کے اوپر کہانیاں سناتے، بچی کے کراچی سے آنے کی کہانی، بچی کے پیر پڑ جانے کی کہانی، بچی کے رولے ڈالنے کی کہانی، بہت ساری فیک کہانیاں آپ نے ان کے منہ سے سنی۔ اب یہ کٹ پتلے چپ ہو گئے، ٹھیک ہے، وہ کیونکہ عوام نے ان کو بھی ریجیکٹ کر دیا، عوام نے ان سب کو ریجیکٹ کیا، ٹھیک ہے، اس کے بعد ریجیکٹ کرتے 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 آخر یہ پہنچے اس ریڑھ کی ہڈی تک جو یوٹیوبرز تھے جو مہدی صاحب کا ساتھ دے رہے تھے، وہ خواتین جو پردے میں رہ کے جو عزت دار گھروں سے ہوتے ہوئے بھی ان کا ساتھ دے رہے تھے، ان کو ذلیل کرنے کا سلسلہ انہوں نے جاری رکھا۔ اپنے کچھ مشتنڈہ قسم کے یوٹیوبرز ہیں ان کے، کچھ بدماش یوٹیوبر ان کے ہیں جن کے نمبرز کو اگر آپ فائنڈ آؤٹ کرو تو ان کا سارا کٹا چٹا، ان کا گھر کا ایڈریس، ان کی لوکیشن سب نکل آتی ہے ہمارے پاس اور ہمیں پتہ چل جاتا ہے کون کال کہاں سے کر رہا ہے، یہ ساری چیزیں ہمارے پاس پورا ڈیٹا آ جاتا ہے۔ انشاءاللہ یہ سارا ڈیٹا جو ان نون نمبر سے فون کر رہے ہیں، پورا کا پورا ڈیٹا ہم نے جمع کر لیا ہے، کدھر کدھر قصور سے، میاں والی سے، جدھر جیسے سب کالیں آ رہی ہیں، سارا ڈیٹا انشاءاللہ پولیس میں جائے گا، اور جو لوگ بھی ان ساری چیزوں میں ہیں اور خواتین کو ہراسہ کر رہے ہیں الٹے سیدھے فون کر کے، وہ سب کے سب پکڑ میں آئیں گے انشاءاللہ۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور ایک بات یاد رکھیے گا، مہدی صاحب کی بیٹی کا اور مہدی صاحب کا واسطہ جس گینگ سے پڑا ہے نا، وہ انتہائی خطرناک اور انتہائی بد تہذیب لوگ ہیں، اور ان کا مقابلہ کرنے کی صرف اور صرف اللہ کی طاقت ہے اور آپ لوگوں کی دعائیں ہیں جو اس گینگ سے جو ہے مہدی صاحب کی بچے کو ریکور کرا سکتا ہے۔ یہ بہت بڑا مافیا ہے اور یہ بہت بڑا گینگ ہے، اس کی پوری چین ہے، اور یہ نہیں ہونے دے سکتے کہ ہماری چین کو توڑ دے اور ہمیں کو ایکسپوز کر دے، اس لیے ساری مہم جاری ہے۔ اس کے لیے لوگ بہت لوگوں کو خرید رہے ہیں، بہت لوگوں پر پیسہ لگ رہا ہے یہاں پر، یہ ساری وہ ریالٹی ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، جو یہ ایکسپیرینس ہے میرا اس پورے کیس کے اندر، میں نے کبھی پہلے نہیں سنا نہ دیکھا تھا کہ اس طرح بھی ہوتا ہے، اور آپ کو اتنی زیادہ تھریٹ اور اتنی زیادہ آپ کو ڈرایا دھمکایا جاتا ہے۔ اللہ مگر مالک ہے، اللہ کی ذات پہ بھروسہ ہے، اور ڈرنے والے ہم ہیں نہیں، کیونکہ جب ہم حق اور سچ کے لیے نکلے ہیں تو یقیناً وہاں مدد بھی اللہ کی ذات کی آئے گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔